ईद के हम सूरतुल फातिहा का आगाज करते हैं और जो दोस्त मुझे सुन रहे हैं उनसे मेरी गुजारिश होगी कि गौर से सुने और मेरे साथ-साथ उसको पढ़ते जाएं, प्रैक्टिस करते जाएं। अगर आप गाड़ी चला रहे हैं तो मैं आपसे कहूंगा कि आप उस जो सूरा है उसको मोबाइल में या कुरान पाक में देखने की कोशिश ना करें, सिर्फ सुनते हुए उसको दोहराएं साथ में। लेकिन अगर आपके पास कहीं ये इम्कान है कि आप रुक करके कहीं गाड़ी रोक करके आपके पास इतना वक्त है, आप लेट नहीं हो रहे, तो आप मोबाइल में कुरान है तो और अगर वैसे मुसहफ है तो उसको निकाल करके सामने रखें। और जो लोग घरों में हैं या ऐसी जगहों पर हैं जहां उनके पास ये इम्कान है कि कुरान खोल सकें तो उनसे मैं गुजारिश करूंगा कि कुरान खोल करके अपने सामने रखें और हर्फ बहर्फ उंगली रख करके साथ में चलें। अब ये बात हो सकता है सुनने में अजीब सी लगे क्योंकि सबको ही सूरा याद होती है तो फिर कुरान देखने का क्या मतलब है। तो इसके अपने फवायद हैं और ये फवायद तभी मालूम होंगे जब ऐसा हम करेंगे। उसकी वजह यह है कि बहुत अरसे से, बहुत सालों से हमारी ज़बान एक ख़ास अंदाज में मुड़ी हुई है, चल रही है और मुमकिन है कहीं पर ज़ेर ज़बर की भी गलती हो, अंदाज़ा नहीं होता है। चूँकि हमने वैसे ही पढ़ा है, वैसे ही याद किया हुआ है तो वैसे ही चल रहा है सालों से। तो जब उंगली रख के हम एक एक हर्फ देखेंगे, बल्कि अगर आप अपने हाथ में एक पेंसिल रख लें तो ज्यादा बेहतर होगा कि जिस हर्फ पर आपको लगे कि ये यहाँ पर जो अदायगी थी वो जरा कमजोर थी और यहाँ पर मुझे मेहनत करनी है तो और आसानी हो जाएगी। तो आऊज़ु बिल्लाह से शुरू करेंगे हम और फिर सूरतुल फातिहा कोशिश करेंगे कि आज के इस हल्के में हम मुकम्मल कर लें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जो पहला ही जो कलमा है उसमें हमजा और आइन दो अलग-अलग हैं, दो अलग-अलग हर्फ हैं तो आऊ हो जाता है। अब जाहिर है कि गलत है, आइन गायब हो गया। तो आइन के गायब होने का मतलब ये है कि वो पूरा जो वर्ड है, वो जो कलमा है वो पूरा ही गायब हो गया, उसका माना मफहूम बदल गया ना। अऊज़ु अब जाल को जा नहीं बनना है, आऊजो या आऊजू नहीं पढ़ना है। आऊज़ु ज़बान के बिल्कुल किनारे से अदा करना है, बहुत प्यार के साथ हल्के अंदाज में। बिल्लाही अब जो अल्लाह का नामे नामी है उससे पहले ज़ेर है, जहां पर भी ज़ेर आएगी अल्लाह से पहले उसको हमें बिल्कुल बारीक करके पढ़ना है। बिल्लाही अऊज़ु बिल्लाही नहीं पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाही नहीं पढ़ना है। मिनश शैतानिर रजीम, मिनश शै नहीं पढ़ना है। मिनश शैतानिर रजीम नहीं, मिनश शै शीन भी निकालने, अगर सीन आप पढ़ते हो तो जाहिर गलत है। मिनश सैता नहीं, शै मिनश शैतानिर रजीम। ता, अब ये ता और ता में फर्क है, मखरज इनका बहुत करीब है, एक ही जगह से अदा होते हैं, लेकिन जो सौती कैफियत है ना, जो आवाज है उसमें फर्क होता है। ता मोटी आवाज के साथ, ता बारीक आवाज के साथ। एक जो है वो हर्फ ये पुर होता है यानी कि मोटा होता है और दूसरा जो है वो बारीक होता है, मुरक्कक होता है। तो ता और ता। मिनश शैता शै नहीं पढ़ना है, मिनश शै गलत है। मिनश शैतानिर रजीम, रजीम नहीं, जीम अदा करना है। मिनर रजीम, मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पर बिस्मिल्लाह, अब यहाँ पर जैसे हमने आऊज़ु बिल्लाह बारीक करके पढ़ा था, ऐसे ही हमें इसको भी बारीक पढ़ना है। बिस्मिल्लाह है ना, बिस्मिल्लाह नहीं, बिस्मिल्लाहिर्रहमान तो गलत हो जाएगा। बिस्मिल्लाह, ठीक है। तो अब ये जो हर्फ है, ये जो कलमा है कौन सा, अल्लाह का जो लाम, जैसे कि हमने कहा कि जब भी उससे पहले ज़ेर होगा तो हम क्या करेंगे, उसको बारीक करके बिस्मिल्लाहिर्रहमान। अब ये रहमा में
हम इसको आम तौर पे क्या पढ़ देते हैं, रहमान, रहमान रहीम। किसी का नाम भी हो तो उसको भी अब्दुल रहमान कहते हैं, यानी कि आम ज़बान में आप देखें किसी के नाम में अगर रहमान आता है तो हम उसको कभी मतलब अब्दुल रहमान नहीं कहते, बल्कि आम ज़बान में हमारे मुल्कों में, इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश या आम जो एशियाई ममालिक हैं या जो गैर अरब ममालिक जो भी हैं, तो वहाँ पर अब्दुल रहमान, अब्द भी कोई नहीं कहता आइन बाद, लेकिन रहमान रहमान ही कहते हैं, रहमान नहीं, बल्कि उसकी स्पेलिंग भी RE से करते हैं। और ये कागजात में गलत भी चलती रहती है वैसी, तो हालांकि RA से रहमान जिसके नाम में आता है तो उसको RA से होना चाहिए। तो हम इसको सही अंदाज में पढ़ें, रहमानिर्रहीम, रहीम नहीं, दोनों जगह रहमान, हा नहीं, और रहीम में रहीम नहीं, रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब रहमा में भी रहमा मा ना हो जाए, ठीक है, उसको भी बारीक ही रखना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इस तरह से ये इब्तिदाई जो हम पढ़ते हैं तिलावत से पहले, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, जिसको हम आम ज़बान में कहते हैं आऊज़ पढ़ना, है ना, और दूसरी जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जिसको बिस्मिल्लाह कहते हैं, तअव्वुद और बिस्मिल्लाह। तो अब इसके बाद अब सूरह शुरू होती है, सूरतुल फातिहा। तो एक बार फिर से हम इनको दोहरा लेते हैं, आऊज़ को भी और बिस्मिल्लाह को भी, और फिर सूरह का आगाज़ करेंगे। और जो लोग मुझे सुन रहे हैं उनसे गुजारिश होगी कि वो साथ साथ दोहराने की कोशिश करें। और मैं जानता हूं कि अहले इल्म भी सुनते हैं प्रोग्राम, तो जो मेरी गलतियां हैं अल्लाह आपको जज़ा खैर दे, वो मुझे ज़रूर बताएं, मेरी इस्लाह करें, क्योंकि कुरान को बहुत अच्छा या बिल्कुल दुरुस्त पढ़ने का दावा हरगिज़ नहीं है, बस ये है कि जितना मुझे आता है उतना मेरी कोशिश है कि मैं अपने सुनने वालों तक पहुंचाऊं। लिहाजा अगर मेरी कहीं पर जो भी गलती आती है तो प्लीज मुझे आप ऑन एयर आकर के आप कॉल के जरिए से आप मेरी इस्लाह करें, अल्लाह आपको जज़ा खैर देगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब इसके अंदाज पढ़ने के मुख्तलिफ हो सकते हैं, जैसे आप देखें मुख्तलिफ जो कारी हजरात हैं माशाल्लाह से एक हैं, बहुत प्यारा पढ़ते हैं, बहुत मुख्तलिफ अंदाज उनके हैं सबके पढ़ने के, लेकिन ये अंदाज बात की चीज़ है, ये बाद में आप सीख लेंगे। सबसे पहली बात यह है कि हमारे जो हरूफ हैं वो ठीक हो जाएं, हम हर हर्फ को उसके मखरज यानी कि जहां से वो हर्फ अदा होता है, हमारे ज़ाहिर है हमारे मुंह में ही तमाम जगह है ना, और दांत मदद करते हैं, ज़बान और दांत और जो हमारी जो मुंह के अंदर जो खाली जगह है, ये सब मिल करके हरूफ को अदा करते हैं। बाज़ हरूफ में हमारे जो मुंह का अंदरूनी हिस्सा है यानी कि हलक का इस्तेमाल होता है, और कुछ में दांतों के साथ ज़बान के मुख्तलिफ किनारे लगते हैं, कभी ज़बान मुड़ती है, कभी होंठ बंद होते हैं, कभी सामने वाले जो दांतों की जड़ है, कभी सामने वाले दांतों की नोक है, कभी दाएं बाएं के दांत हैं। तो ये तमाम अल्लाह ताला का जो निज़ाम है ये ऐसा ही है। दुनिया की तमाम ज़बानें ज़ाहिर है कि इसी ज़बान, ये जो गोश्त का टुकड़ा है, इसी के मुख्तलिफ अंदाज में मुड़ने से वो आवाज़ें पैदा होती हैं। तो ज़बान क्या है? आवाज़ों का मजमूआ है। मुख्तलिफ मुल्कों में ये आवाज़ मुख्तलिफ अंदाज में अदा होती है, तो वो हरूफ भी मुख्तलिफ हो जाते हैं, उनके मानी भी मुख्तलिफ हो जाते हैं। अब हमारी ज़बान चूँकि मादरी ज़बान अरबी नहीं है, तो हम लोगों को भी बाज़ दफ़ा बाज़ हरूफ को अदा करने में परेशानी हो सकती है, जिसको हमें ओवरकम करना है अपनी मेहनत के ज़रिए से, डेडिकेशन के ज़रिए से। ताब है कि जैसे बादबान की कोशिश मिलजुल के हम इस प्रोग्राम में करते हैं, जो कि आप ये प्रोग्राम रमज़ान के दिनों में इतवार से जुमेरात तक पेश किया जाता है लाइव उर्दू रेडियो FM 107 के स्टूडियो से, और मैं हूं आपका मेज़बान उबैद ताहिर। ये प्रोग्राम शाम को 4 बजे से 4:30 बजे के दौरान इन चारों दिनों में आप बराह रास्त सुनते हैं, और इस प्रोग्राम में इंशाल्लाह आपकी कॉल्स भी ली जाएंगी और मिलकर के कुरान पाक को पढ़ा जाएगा। बाकी मुख्तलिफ औकात में इसको रिपीट भी किया जाता है ताकि
جو اس کا فائدہ ہے وہ عام ہو سکے اور زیادہ سے زیادہ بڑی تعداد میں لوگ سن سکیں، فائدہ اٹھا سکیں اور میری غلطیوں کی بھی اصلاح کر سکیں. اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے. اب سورۃ الفاتحہ ہم پڑھتے ہیں اور اس کی پہلی آیت. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین. اب یہ یہاں پر ایک ایک کلمہ کر کے، ایک ایک ورڈ کر کے ہم آگے بڑھیں گے اور یہ کوشش ہوگی کہ ان غلطیوں کی طرف نشاندہی کی جائے جو کہ اس سورہ کو پڑھتے ہوئے ان الفاظ کو، ان کلمات کو ادا کرتے ہوئے ہم سے ہو جاتی ہیں اور ہوتی آ رہی ہیں، کئی برسوں سے ہو رہی ہیں. ہمارے بڑے بڑے جو علماء ہیں، بعض دفعہ جب وہ قرآن پاک کی تلاوت ان کی ہم سنتے ہیں تو بہت افسوس ہوتا ہے. تو قرآن پر محنت ایک الگ ایک سبجیکٹ ہے. جیسے ہم دیگر جو سبجیکٹس ہیں ان پہ محنت کرتے ہیں خود بھی اور اپنے بچوں سے بھی کرواتے ہیں، ویسے ہی قرآن پاک پر بھی ہماری توجہ ہونی چاہیے. الحمد پہلا جو کلمہ ہے، پہلا جو ورڈ ہے. اب اس میں الحمد غلط ہو گیا، ہاں، الحمد یہ بھی غلط ہو گیا. اب دونوں کا جو مطلب یہ تین طرح کی آوازیں آپ سن رہے ہوں گے. الحمد، الحمد، الحمد. ابھی حمد اور خمد جو ہے ان کے معنی بالکل الگ ہیں. الحمد تمام تعریفیں للہ، اللہ کے لیے ہیں. کون؟ اللہ رب العالمین، جو تمام جہانوں کا رب ہے. اب یہ جو تعریفیں ہیں، اگر ہم نے اس کو حمد نہیں پڑھا تو اس کا مطلب تعریف تو ہوا ہی نہیں، وہ تو کچھ اور ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، معنی بالکل بدل جاتا ہے، لفظ بدلتا ہے تو معنی بدل جاتا ہے. تو اس کو ہمیں دھیان سے ادا کرنا ہے اور خیال کرتے ہوئے ادا کرنا ہے کہ ہم ہا ہی ادا کریں، ہا ہی ادا کریں. اور ہا اور عین ہم جان چکے ہیں اس سے پہلے کہ یہ کہاں سے ادا ہوتے ہیں. ہمارا جو حلق ہے، ہمارا جو گلا ہے، اس کا جو درمیانی حصہ ہے، اس کے تین حصے ہیں. ایک وہ جو زبان کی جڑ کے ساتھ ہے، اور ایک اس کے نیچے درمیان میں، اور ایک بالکل جو سینے کی طرف ہے. تو عین اور ہا یہ ہمارے حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتے ہیں. اگر آپ اپنی انگلی رکھیں گے نا، گلے کے درمیان میں اپنی انگلی رکھیں گے تو یہ حرف ادا کرتے ہوئے آپ کو محسوس بھی ہوگا. جب آپ اس کو پڑھیں گے تو آپ کو محسوس ہوگا اگر صحیح جگہ سے حرف نکل رہا ہے نا، ہا، تو وہاں پر آپ کو تھوڑی سی ایک کیا کہوں اس کو، ایک بلبلاہٹ سی محسوس ہوگی. ہا اور عین، ٹھیک ہے. الحمد، اس کو دو پڑھنا ہے، اس کو دو نہیں پڑھنا ہے. یہ تو پورے قرآن کے لیے، پوری عربی زبان کے لیے آپ یہ ذہن میں رکھیں، جہاں پر بھی پیش آئے گا اس کی آواز او نہیں ہوگی، اس کی آواز او نہیں بلکہ او ہوگی. الحمدو نہیں، الحمدو پڑھیں گے ہم تو یہ مجہول ہو جائے گا، یہ عربی لہجہ نہیں ہے. اس طرح سے قرآن پاک کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھا ہے. تو ہم اس کو پڑھیں گے الحمدو، الحمدو. اب اس کو دو بھی نہیں کرنا کہ واو آ جائے. الحمدو للہ، یہ بات ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. بسم اللہ اور اعوذ باللہ میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ للہ میں جو اللہ کا جو لام ہے اس کو باریک پڑھنا ہے. للہ ہی نہیں پڑھنا. الحمدللہ، للہ رب نہیں، للہ رب نہیں، را کو موٹا کرنا ہے، پر کرنا ہے. رب العالمین، عالمین، عالمین نہیں. عالم اگر آپ اس کو حمزہ پڑھیں گے تو یہ تو الگ ہی، بالکل ہی الگ ہو جائے گا. عالم کی جمع عالمین، اور عالم اگر آپ نے اس کو بنا دیا تو وہ تو دکھ درد والا، وہ تو دوسرا ہی مفہوم ہو جاتا ہے. تو رب العالمین، عالمین، لا لا، اس کو لا عالمین، لامین نہیں، لا باریک کر کے پڑھنا ہے. باریک سے مراد یہ ہے کہ پر نہ ہو. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم. اب یہاں پر جو ہم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں جو گفتگو کی تھی، بالکل وہی آپ یہاں پر اس کو کاپی پیسٹ کر لیں، دہرا لیں.
کہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھنا ہے، الرح را کو موٹا کر کے اور ہا پڑھنا ہے، اس کو ہا الرحمن الرحیم نہیں پڑھنا ہے، الرحمن الرحیم رحیم نہیں پڑھنا ہے، الرحمن الرحیم ہا دونوں جگہ خیال کیجیے گا۔ تیسری آیت ہے مالک یوم الدین، مالکی لی کی، اب یہ ای کی آواز آ رہی ہے۔ ہمارے ہاں ہمارے ملکوں میں جہاں زیر آتا ہے تو ای کی آواز پڑھ لیتے ہیں، مالک مالک، یہ غلط ہے۔ جیسے الحمدو پڑھتے ہیں ویسے اس میں بھی مالک پڑھ لیتے ہیں، غلط ہے، اس کو ای کی آواز نکالیں، مالکی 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 یوم الدین۔ اب یوم الدین نہیں پڑھنا ہے، مطلب سیدھا سیدھا یو پڑھ دیتے ہیں نا ہم، تو جیسے شیطان میں نے بات کی تھی کہ میں نے شیطان شی نہیں پڑھتے بلکہ شیطان پڑھتے تھے، ایسے ہی یو یہاں پر زبر ہے اور آگے واو ہے، وہاں پر بھی زبر ہے اور آگے یا ہے، تو آئی جہاں پر زبر کے بعد یا آئے گا تو وہاں پر آئی کی آواز آئے گی، آئی، چاہے وہ شیطان میں جیسے آپ نے دیکھا وہاں پہ ہے، یا اس کے علاوہ اور الفاظ آگے آتے جائیں گے اور آپ کو اندازہ ہوگا، تو آئی بئی تئی تھئی جائی ہائی، مطلب یہ آپ حرف جوڑتے جائیں وہ آواز ہوگی، اور اسی طرح سے یو بو تو ثو جو ہو رو، اس سب میں اس طرح کی آواز آئے گی، او کی آواز نہیں آئے گی، او کی آواز آئے گی، یوم الدین ہوگا، یوم الدین نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ مالک یوم الدین، یوم الدین، مدین دو دال ہیں، یہ ہے یوم الدین، دو دال ہیں، دو کو ایک کر دیا گیا ہے، اس کو ادغام کہتے ہیں، اور یہ اس کو ظاہر کرنے کے لیے قرآن پاک میں آپ دیکھیں تو اوپر تشدید بنی ہوتی ہے، جہاں پر بھی تشدید ہے تو سمجھ لیجئے کہ وہاں پہ دو حرف ہیں، ان دونوں حروف کو جوڑ دیا گیا، ایک کر دیا گیا ہے۔ کبھی کبھی یہ دونوں جو حرف ہوتے ہیں وہ ایک ہی ہوتے ہیں، مطلب جیسے یہاں پر یوم الدین دو دالی ہیں، یا رب العالمین رب بل دونوں با ہیں، یا الرح میں الرح دونوں را ہیں، تو کہیں پر یہ الگ بھی ہو سکتے ہیں، مطلب دو مختلف حروف بھی کبھی کبھی ان کا بھی ادغام ہوتا ہے، ان کو بھی ملا دیا جاتا ہے، لیکن اس پہ ہم بات نہیں کریں گے، اگر کوئی حرف ایسا آ گیا تو ہم اس پہ بات کریں گے۔ یوم الدین، یوم الدین، اب اس میں دین اور تین، تا اور دال سننے میں بہت قریب ہوتے ہیں، تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم دال ہی ادا کریں تاکہ اس میں کوئی آمیزش نہ ہو۔ مالکی مالکی یوم الدین، یوم الدین۔ ایک آیت اور شامل کرتے ہیں آج کے اس حلقے میں، جو کہ اس کے بعد جو اگلی آیت ہے، اور اس آیت میں ہمیں حمزہ کا، عین کا خاص طور پر خیال رکھنا ہے۔ ایاک، اب یہ جو پہلا جو حمزہ ہے یہ تو ہم واضح کر لیتے ہیں کیونکہ شروع میں سٹارٹنگ ہے یہاں سے آیا کی، تو ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں، اگلے والے میں تھوڑی گڑبڑ ہو جاتی ہے۔ ایاک، کیا کاف ہے، یہ قا نہیں ہے، ایاقا نہیں، اور اس میں بھی یا پر بھی تھوڑا زور دینا ہے، یا کا نہیں پڑھنا ہے، ایا، ٹھیک ہے، یا کے اوپر زور دینا ہے، یہاں پر بھی تشدید موجود ہے۔ ایاک، کیا قا نہیں، ایاک نعبد، نعبد، اب نعبدو نہیں پڑھنا ہے، جہاں پر بھی پیش آئے تو ذہن میں رکھیے گا، نعبدو نہیں، نعبد، نعبد، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اب اس کے بعد یہ جو سیکنڈ والا جو و ایاک ہے، اس میں غلطی ہو جاتی ہے، ہم واو کو ڈائریکٹ یا سے ملا دیتے ہیں، و ایاک پڑھ دیتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، و ایاک غلط ہو جائے گا۔ یہ جو حمزہ ہے نا، یہ حمزہ قطعی اس کو کہتے ہیں۔ حمزہ مطلب عربی زبان میں، عام زبان میں بھی، قرآن میں تو ہے ہی، عام زبان میں بھی حمزہ ایک وہ حمزہ ہوتا ہے جس کو جب آپ ملا کے آگے یا پیچھے والے حرف ملا کے جب وہ پڑھتے ہیں بیچ میں آتا ہے تو وہ ساقط ہو جاتا ہے، گر جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے الذین ہم پڑھتے ہیں نا،
लेकिन जब उससे पहले वाव हो जाए वल्लदीना पढ़ते हैं तो हम डायरेक्ट वाव को लाम से मिलाते हैं, तो वो जो बीच में जो अल्लदीना वाला वो जो था हमजा, वो उसको हमने गिरा दिया क्योंकि वो हमजा कतई नहीं। हमजा कतई वो होता है जो किसी हाल में नहीं गिरता है, उसको हम साकित नहीं कर सकते हैं, हज़फ नहीं कर सकते हैं। तो इय्याका में ये इसका ओरिजिनल है, इसका इस हर्फ का इय्याका, ये जो कलिमा है इसका असल है, वो इसके बेसिक्स में से है। उसको हम हर हर्फ के ना कुछ बेसिक एलिमेंट्स होते हैं, तो उनको हम अलग नहीं कर सकते हैं। व इय्याका, अगर वय्याका पढ़ा तो इसका मतलब ये है कि हमने उसमें कमी कर दी। व इय्याका नस्तईन, नस्तईन ता को बारीक रखना है और नस्ता ना हो जाए, नस्ताइन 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 ये सब गलत है। नस्तईन इय्याका झटके के साथ, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, नस्तईन। अब ये जो चारों आयतें हैं ये आज हमने पढ़ी हैं औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह के साथ। कल हम इसको दोहराते हुए अगली जो दो आयतें बाकी हैं उनको भी शामिल करेंगे इस कल के हल्के में इंशाल्लाह, और फिर पूरी जो सूरा है वो एक साथ पढ़ करके फिर जो दोस्त हमारे साथ पढ़ना चाहेंगे, हमें सुनाना चाहेंगे, तो इंशाल्लाह हम उनसे उनकी कॉल्स भी रिसीव करेंगे। और ये प्रोग्राम आप याद रखिए कि हर इतवार, पीर, मंगल, बुध, जुमेरात यानी कि 5 दिन ये पेश किया जा रहा है शाम को 4 बजे से 4:30 बजे के दौरान लाइव FM 107 से, और इसमें मैं आपकी मेज़बानी करता हूँ। मेरा नाम है उबैद ताहिर। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हम सबको कुरान पाक को ज़्यादा से ज़्यादा समझने और उसको बेहतर से बेहतर अंदाज में पढ़ने की तौफीक दे, और इस रमज़ान की बरकत से कुरान के साथ हमारी मोहब्बत में और इजाफा करे। इसी के साथ इजाज़त दीजिए। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद। FM 107